अच्छा जरताज गुल साहब, आज हमने देखा कि शेर अफजल मरवत साहब शदीद नारेबाजी कर रहे थे, तो उसके जवाब में नून लीग की जो रुकन असम्बली थी वो भी उनके सामने आ गई। तो वो जैसे ही सामने आई तो आप शेर अफजल मरवत साहब के दिफा में डट कर खड़ी हो गई, क्या हुआ? दिफा में नहीं, मैं ये चाह रही थी कि ख़वातीन को मैंने रिक्वेस्ट की कि आप थोड़ा सा आगे सामने हो जाएं, उनका भी राइट है और बेसिकली अपोजिशन हो तो प्रोटेस्ट करना ही होता है। मुझे ये समझ नहीं आती कि जिनको ज़बरदस्ती हुकूमत दी जा रही वो किस खुशी में प्रोटेस्ट कर रहे थे, यानी उनको अपने होने का यकीन ही नहीं है, वो अपने आप को पोजीशन समझते हैं क्योंकि उनको आवाम ने वोट नहीं दिया, तो उनका प्रोटेस्ट समझ नहीं आ रहा। तो मैं ज़रा बीच बचाव में आई थी कि आपस में ज़रा उन्होंने कहा भी कि मुझे आपने लीडर ऑफ पोजीशन मुंतखब किया है अपनी तकरीर में। बिल्कुल बस ये देखिए उनके मुंह से सच निकल ही गया है। बड़ा वायरल हो रहा क्लिप, सच मुंह से निकल ही जाता है ना, उनको पता है वो फॉर्म 47 की पैदावार है। तकरीर कैसी थी शहबाज शरीफ साहब की? देखिए हम तो सारी बातें प्रोटेस्ट कर रहे थे, बाकी इस शख्स को तकरीर तो करनी आती नहीं है, जो लिखा लिखा है इसको दे देते हैं, उसी को पढ़ पढ़ के सुनाता है, जिसको सलाम करना होता है। आपको खुश नजर आ रहे थे? नहीं, नवाज शरीफ की आप पूरी जो शहबाज शरीफ के मुताबिक अपोजिशन, क्योंकि उन्होंने खुद को अपोजिशन का है, और जो ज़बरदस्ती फॉर्म 47 की हुकूमत वाले इनके मुंह पे 12 बजे हुए हैं, उनको पता है कि उन्होंने ज़बरदस्ती हार पहने में, इनके पास जीत नहीं है। जिसके पास आवाम की ताकत होती है ना, उनके मुंह पे वकार होता है, खुशी होती है, इनके लटके हुए चेहरे से आपको नजर नहीं आता कि ये हारे हुए। जरताज गुल साहब, आज हमने देखा कि बड़ा अनोखा एहतजाज आप लोगों की जानिब से किया गया। चेरी जो है ब्लॉसम जो पॉलिश है वो भी आप लोग लेकर आए थे, ये गैर मुनासिब नहीं है ज़्यादा कि वहाँ पर ब्रश आप लहरा रहे थे? ये गैर मुनासिब नहीं? पूरी जो हुकूमत है ना, ये जो पूरी ज़बरदस्ती की नाजायज़ हुकूमत है जो आवाम की ताकत से नहीं आई, मैं स्पेशली PMLN की बात कर रही हूँ, इनको सूट नहीं करता कि ये घड़ी वहाँ पे लहराना शुरू करे। और इनके सीनियर जो लीडरान हैं, चाहे ख्वाजा आसिफ है, हसन इकबाल साहब हैं या इनके और सीनियर लोग हैं, ये घड़ी लहराते हैं। अगर हम वो चीज़ें यहाँ पे डंप करने पे आ गए ना जो उन्होंने तोशा खाना को माँ का जहेज समझ के लूटा है, तो ये कुर्सियों पे यहाँ पे बैठ नहीं सकेंगे, क्योंकि न इन्होंने कालीन छोड़ा है, न इन्होंने टिश्यू पेपर के डब्बे छोड़े, न इन्होंने गाड़ियाँ छोड़ी है, न इन्होंने गड़ियाँ छोड़ी है। ये तो समझे कि लूट मार है, तो इसलिए इनको ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए। बाकी देखिए मेरा ख्याल वो जमशेद अस्सी साहब लेकर आए हुए थे, सबको पता है कि ये पॉलिश करते रहते हैं, तो उन्होंने कहा हमारे बोर्ड में पॉलिश 2018 में उनके ऊपर और इस तरह की किसके ऊपर नून लीग की MP हैं तो उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर कोई चरस वाली चीज़ें, कुछ इस तरह की चीज़ें फेंकी गई हैं। देखिए मेरी बात सुने, जब ख़वातीन आती हैं ना सियासत के अंदर, एक वक़ार और इज़्ज़त के साथ आती हैं। मुझे नहीं पता कि वहाँ पे क्या वाक़या हुआ है, मुझे इतना पता है मैं खुद 2 दफ़ा इलेक्शन लड़के इस वक्त अपने आवाम की ताकत और इमरान खान की ताकत के साथ मैं यहाँ पे खड़ी हुई हूँ। 2018 में मेरी कोशिश होती है कि एक ऐसी एग्जाम्पल सेट हो कि जब आने वाली यंगस्टर जो हमसे भी छोटी हैं, जब वो सियासत में आए तो उनको कोई ऐसा खौफ ना हो कि उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट के ऊपर हमले होंगे। हमने भी वो वक़ार कायम रखना है। मैं उस खातून को न मैं जानती हूँ, न मुझे पता है, न मुझे वाकई का पता है। मुझे इतना पता है कि जब वो भी सियासत में आए इज़्ज़त के साथ काम करें। अलिया मुइन गंडापुर के साथ मैंने वो देखी है कि उनकी कुर्सी पे चढ़ के कोई खातून कोई चीज़ें लहरा रही थी, थोड़ा सा वक़ार का उनको भी ख्याल रखना चाहिए। सुना कि आप भी मैंने किसी को वो स्टेटमेंट पढ़ी कि वो शायद अली अमीन साहब के पास गए और उन्होंने ये मामला हल कर दिया। अमीन गंडापुर साहब कल मिलने जा रहे हैं खान साहब से, आप भी मिलने जा रही हैं? मैं अभी मेरे ऊपर बहुत सारे केसेस हैं, मैं उनकी ज़मानतों के लिए फिर दोबारा वापस जा रही हूँ। आपको तो पता है ना कि मेरे ऊपर कोई तोड़ फोड़ और दहशतगर्दी के अलावा चोरी तक के भी पर्चे मेरे ऊपर पर्चा तो नहीं है शायद उसका नहीं। वैसे वो जो मैंने बेंच के ऊपर हाथ मारा तो मैंने इसीलिए भी मारा था कि मुझे कह रहे थे कि आपको सड़क पे निकलने के लिए NOC चाहिए। ठीक है, कानून शायद इतना ना किसी को पता, पर इतना जरूर पता है कि घर से बाहर निकलने के लिए, पैदल चलने के लिए आपको NOC नहीं चाहिए। आप चैलेंज कर रही थी जब टेबल के ऊपर हाथ मार रही थी, चैलेंज का निशान था मेरा। मैंने कहा जो मर्जी कर लो, जितने खिलाफ मेरे खिलाफ मुकदमे कर लो, मेरा जलसा नहीं होने दे रहे थे, मुझे स्टेज नहीं लगाने दे रहे थे, मुझे माइक नहीं। मैंने कहा लेकिन बेंच को टांग पर टांग रख के बड़ा जबरदस्त मेरा हल्का है ना, मैंने हल्के को बनाया, मुझे आवाम की ताकत आती है। जी 5 साल क्या होगा? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने जब वहाँ वोट मांगा था, मेरे सिर्फ 4 या 6 दिन की वो थी, इलेक्शन कैंपेन थी। आपको पता है मुझे नहीं जाने दिया जा रहा था। मैंने आवाम से इस बात पे वोट लिया था कि जो आप मुझे वोट की पर्ची डालेंगे ना,
یہ عمران خان کے جیل سے باہر آنے کی کنجی ہوگی. یہ ایوان چلے نہ چلے, عوام کی طاقت چلنی چاہیے. عوام نے ووٹ 8 فروری کو عمران خان کو دیا ہے. عمران خان کے لوگ یہاں پہ ہونے چاہیے. عمران خان کو جیل سے باہر آنا چاہیے, قیدیوں کو بھی باہر آنا چاہیے, اور عمران خان واپس الیکشن لڑے, واپس ایوان کے اندر پہنچے. اسپیکر کا بھی ہوگی, ووٹنگ ہوگی, وزیر اعظم کی بھی ووٹنگ ہوگی. اس کا مطلب ہے آپ نے نتائج مان لیے الیکشن کے. دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جتنی ظلم جبر و بربریت کی گئی نا, اس کے باوجود بھی ہم نے الیکشن کا میدان نہیں چھوڑا, اس لیے کہ ہم ظلم کا بدلہ ووٹ کے ذریعے لیتے ہیں. ہم ہر دفعہ, عمران خان اور میری پارٹی ہر دفعہ عوام کے پاس ہی جاتی ہے, کیونکہ اس ایوان میں جب آپ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر کے سامنے جب آپ اوت لیتے ہیں نا, وہ ووٹ کی طاقت سے ہوتا ہے. وہ کار کی ڈگی میں چپ کے آنے سے نہیں ہوتا ہے, وہ ڈیل کرنے سے نہیں ہوتا, وہ ووٹ کی طاقت سے ہوتا ہے. تو جب بھی ہمارے اوپر ظلم جبر و بربریت کی گئی, ہم نے عوام کا دروازہ کھٹکھٹایا, ہم نے ان سے ووٹ لیا ہے. یہی ایک جمہوری طریقہ اس ایوان کے اندر آنے کا. تو ہم نے اگر کسی چیز کا بائیکاٹ نہیں کیا, ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کیا, ہماری پارٹی کو ختم کر دیا گیا. 31 سال کی سزا راتوں رات عمران خان کو دے دی گئی. ہم چیف منسٹر کا, پرائم منسٹر کا, اسپیکر کا, ڈپٹی اسپیکر کا, ایون پریزیڈنٹ کا بھی جب ہم اپنا نمائندہ کھڑا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف جمہوری پروسیس کا حصہ تھی, ہے اور رہے گی. ہم ووٹ کی طاقت. اپوزیشن لیڈر کس کو دیکھ رہی ہے زرتاج صاحبہ, کیا سمجھتی ہیں اپوزیشن؟ اب تو ظاہری بات ہے کہ عمران خان تو اندر ہے نا. جی میں وہی کہہ رہی تھی, لیکن ظاہری بات ہے ہمارے پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ تو عمر ایوب صاحب تھے نا, تو عمر ایوب صاحب ہی میرا خیال ہے بنیں گے. ہوتا تو ایسے ہی ہے نا کہ جب آپ کا جب ووٹ ہوتا ہے تو اس میں ایک جیتنے والا پرائم منسٹر بن جاتا ہے اور اس سے دوسرا اپوزیشن لیڈر بن جاتا ہے. بیسکلی تو یہی روایت ہے. تو عمر ایوب, بہت شکریہ. باقی ہم سب اپوزیشن کرتے رہیں گے. تھینک یو. تقریر بقریر تیار کر لی آپ نے؟ خطاب جب عوامی نمائندے کو نا پرچیاں نہیں پڑھنی ہوتی ہیں, نقلیں نہیں کرنی ہوتی ہیں. عوامی نمائندوں کو صرف مائک چاہیے ہوتا ہے, ووٹ کی طاقت والا, اور وہ آتا ہے اور وہ بولتا ہے اور وہ سچ ہی بولتا ہے. سچ آپ کو میرا نظر آئے گا اس ایوان کے اندر. بڑی مشہور ہوئی دادا کی پوتی, اس کے بارے میں کیا خواتین کے بارے میں کامنٹ کہہ رہی ہیں کہ عوامی مینڈیٹ کی حکومت نہیں ہے, یہ چوروں کی حکومت ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں آپ 2018 میں عوامی مینڈیٹ لے کے پاکستان تحریک انصاف آئی تھی؟ ہم 2018 میں عوامی مینڈیٹ لے کر نہیں آئے تھے. اگر ہم نہیں لے کر آئے تھے تو پھر سسٹم کو سن بٹھا دیا لیں. گیا تھا. کیا کیا تھا؟ آرٹیآر سسٹم بٹھا دیا گیا میں تھا. یہی بات آپ کو کہنے والی تھی کہ اگر ہمارے پاس مینڈیٹ نہیں تھا 2018 میں تو سب سے ہائیسٹ ووٹ 1,70,00,000 ہمیں کیسے پڑ گیا. دوسری بات یہ کہ جب ووٹ آف کانفیڈنس عمران خان نے لیا تھا تو 172 کے بجائے مجھے 178 ووٹ پڑ گئے تھے. تیسرا, 2018 میں ٹرائیبیونل میں سب سے زیادہ کیس پی ٹی آئی کے لوگوں کے تھے, کیونکہ ان کو 33 ووٹوں سے یا 3300 ووٹوں سے زبردستی ہرا دیا گیا تھا. وہ جو رزلٹ روک دیا گیا تھا 2018 میں, وہ ہمارے ساتھ دھاندلی کی گئی تھی, بالکل سمپل لفظوں میں, تاکہ ہماری میجارٹی کو کم کر دیا جا سکے. ابھی 2024 کی جہاں تک الیکشن کی بات ہے, عوام کو بھی فکس کر کے دیکھ لیا, ہمارے لیڈر کو بھی پابند سلاسل کر کے دیکھ لیا, سزا بھی لے کے دیکھ لیا, اور ہمارا بلے کا نشان اور پارٹی بھی ختم کر کے دیکھ لیا. زبردستی جس کو عوام کی پذیرائی دینا چاہتے ہیں ان کے پاس ووٹ کی طاقت نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو بھی لیڈر آتا ہے, جو بھی پارٹی آتی ہے, وہ عوام کی طاقت سے آتی ہے, باقی تجربے ناکام ہیں. سوال یہ ہے کہ اب 5 اچھا کیا حال ہے؟ آج سر, آج پوچھیں سر. تھینک یو.